बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह 12 नंबर 7 तफसीर सिरातुल जिनान व इज़ा समिअू, इसकी तफसीर इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 83 की तफसीर इंशाअल्लाह ताला हम आज समझेंगे, सीखेंगे और आगे फैलाने की नीयत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा समिअू मा उन्ज़िला इलर रसूल तरा अअयुनहुम तफीदु मिनद दम'i मिम्मा अरफू मिनल हक़्क़ यक़ूलून रब्बना आमन्ना फक्तुबना मअश शाहिदीन। तर्जुमा कंजुल ईमान। और जब सुनते हैं वो जो रसूल की तरफ उतरा तो उनकी आंखें देखो कि आंसुओं से उबर रही हैं, इसलिए कि वो हक को पहचान गए। यानी जो हक को पहचान जाता है उनकी आंखों में आंसू होते हैं। मुराद ये भी ले सकते हैं, ये तफसीर में, ये बात तर्जुमे में नहीं है। ए रब हमारे, हम ईमान लाए तो हमें हक के गवाहों में तो हमें लिख ले। अब तर्जुमा कंजुल इरफान। और जब ये सुनते हैं वो जो रसूल की तरफ नाजिल किया गया तो तुम देखोगे कि इनकी आंखें आंसुओं से उबल पड़ती हैं, इसलिए कि वो हक को पहचान गए। कहते हैं ए हमारे रब, हम ईमान लाए, बस तू हमें हक के गवाहों के साथ लिख दे। व इज़ा समिअू मा उन्ज़िला इलर रसूल, और जब ये लोग उसको सुनते हैं जो रसूल की तरफ नाजिल किया गया। जब हबशा की तरफ हिजरत करने वाले सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नजाशी के दरबार में जमा थे और मुशरिकीन मक्का का वफद भी वहां मौजूद था, तो उस वक्त नजाशी ने हज़रत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज की, क्या आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की किताब में हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जिक्र है? हज़रत जाफर रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, कुरान पाक में एक मुकम्मल सूरत हज़रत मरियम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ मंसूब है। फिर सूरह मरियम और सूरह ताहा की चंद आयात तिलावत फरमाई तो नजाशी की आंखों से सैल अश्क रवां हो गया। इस तरह जब फिर हबशा का वफद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, जिसमें 70 आदमी थे, और ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनके सामने सूरह यासीन शरीफ की तिलावत फरमाई, तो उसे सुनकर वो लोग भी ज़ारो कतार रोने लगे। और इस आयत में इन वाक़यात की तरफ इशारा है। उन्हें सब के मुतालिक फरमाया गया कि जब ये लोग उसको सुनते हैं जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नाजिल किया गया, तो तुम देखोगे कि इनकी आंखें आंसुओं से उबल पड़ती हैं, क्योंकि वो हक को पहचान गए। और वो कहते हैं ए हमारे रब अज़्ज़ व जल, हम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए और हमने इनके हक बरहक होने की शहादत दी, बस तू हमें हक की गवाही देने वालों के साथ लिख दे और हमें उस हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में दाखिल फरमा जो रोज़े क़यामत तमाम उम्मतों के गवाह होंगे। और ये बात इन्हें इंजील से मालूम हो चुकी थी। इस आयत से मालूम हुआ कि ज़िक्र इलाही के वक्त इश्क व मोहब्बत में रोना आला किस्म की इबादत है। इस तरह अज़ाब इलाही के खौफ और रहमत इलाही की उम्मीद में रोना भी इबादत है। बहुत से आशिकाने कुरान की तिलावत करते हुए झूमते हैं, और झूम कर ये कुरान से लज्जत और सुरूर हासिल होने की वजह से होता है। सुबह की खुशगवार हवा से नरम शाखें हरकत करती हैं और तिलावत करने वाला रहमत इलाही की नसीम से हिलता है। तिलावत कुरान के दो फ़ज़ाइल हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। हुज़ूर सय्यदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मोमिन कुरान पढ़ता है इसकी मिसाल तरंज की सी है। तरंज एक चकोतरा या बड़ा लीमू जिसे कहते हैं कि खुशबू तरंज की सी है कि खुशबू भी अच्छी और मज़ा भी अच्छा। और जो मोमिन कुरान नहीं पढ़ता वो खजूर की मिसल है, यानी मिसल
کا مطلب طرح ہے کہ اس میں خوشبو نہیں مگر مزہ شیریں ہے، اور جو منافق قرآن پڑھتا ہے وہ پھول کی مثل ہے کہ اس میں خوشبو ہے مگر مزہ کڑوا، اور جو منافق قرآن نہیں پڑھتا وہ اندرائن، یہ ایک کڑوا پھل ہے، اندرائن کی مثل ہے، یعنی اس کڑوے پھل کی طرح ہے کہ اس میں خوشبو بھی نہیں اور مزہ کڑوا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو قرآن پڑھنے میں ماہر ہے وہ کرامن کاتبین کے ساتھ ہے، اور جو شخص رک رک کر قرآن پڑھتا ہے وہ اس پر شاک ہے، یعنی اس کی زبان آسانی سے نہیں چلتی، تکلیف کے ساتھ ادا کرتا ہے، اس کے لیے 2 اجر ہیں۔ اس لیے وہ بڑے بھائی، وہ بالغان، وہ بوڑھے، وہ ایجڈ بڑے بھائی جو کہ شرماتے ہیں قرآن مجید پڑھنے سے، ان کے لیے دگنا دوہرا اجر ہے، جن کی زبان میں لکنت ہے ان کے لیے بھی دوہرا اجر ہے۔ تو اس لیے وہ نہ شرمائیں، قرآن مجید کو چاہے جتنی بھی عمر ہو، آخری عمر تک پہنچے، پھر بھی قرآن مجید کی جو سیکھنے کی کوشش ہے اس کو جاری رکھیں۔ we shouldn't hesitate, we shouldn't feel ashamed feel. Hence we should try to understand, try to recite, try to learn the Holy Quran. تلاوت قرآن کے وقت رونے کی ترغیب۔ تلاوت قرآن کے وقت رونا مستحب ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے جل القدر بندوں کا طریقہ ہے کہ بلند مراتب پر پہنچنے کے باوجود بھی ان کی جو دلی کیفیات ہیں، حالات ہیں ان کے، یہ ہوتی ہیں کہ جب ان کے سامنے کلام الہی کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو انہیں وہ سن کر اللہ تعالیٰ کے خوف سے رونے لگتے ہیں، جیسا کہ سورہ مریم کی آیت نمبر 58 میں بیان ہوا ہے۔ اسی طرح ان کی ایک اور کیفیت بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ۔ سورہ زمر کی آیت نمبر 23۔ ترجمہ کنز العرفان۔ اللہ نے سب سے اچھی کتاب اتاری کہ ساری ایک جیسی ہے، بار بار دہرائی جاتی ہے، اس سے ان لوگوں کے بدن پر بال کھڑے ہوتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، پھر ان کی کھالیں یعنی سکنز اور دل اللہ کی یاد میں نرم پڑ جاتے ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن غم کے ساتھ نازل ہوا تھا، جب تم اسے پڑھو اور تو رو، اور اگر رو نہ سکو تو رونے جیسی رونے کی شکل بنا لو۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن کو غم کے ساتھ پڑھو کیونکہ یہ غم کے ساتھ نازل ہوا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب تم سبحان میں سجدہ کی آیت پڑھو تو سجدہ کرنے میں جلدی نہ کرو یہاں تک کہ تم رو، اگر تم میں سے کسی کی آنکھ نہ روئے تو دل کو رونا چاہیے، اور تکلف کے ساتھ رونے کا طریقہ یہ ہے کہ دل میں حزن و ملال کو حاضر کرے، حزن و ملال کو حاضر کرے کیونکہ اس سے رونا پیدا ہوتا ہے۔ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں غم ظاہر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن کے ڈرانے، وعدہ اور عہد و پیمان کو یاد کرے، پھر سوچے کہ اس نے اس کے احکامات اور ممنوعات میں کتنی کوتاہی برتی ہے، کتنی کوتاہی کی ہے، تو اس طرح وہ ضرور غمگین ہوگا اور روئے گا، اور غم اور رونا ظاہر نہ ہو۔ جس طرح صاف دل والے روتے ہیں تو اس غم اور رونے کے نہ پائے جانے پر روئے، کیونکہ یہ سب سے بڑی مصیبت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس ایک آیت کی جو تفسیر بیان کی ہے اس کو یاد، اس پر عمل کرنے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ قرآن مجید کی ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دوسروں تک پہنچانے کی، اسلام سپریڈنگ آف اسلام اور پریچنگ آف اسلام کی نیت کر لیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ٹیک کیئر پلیز۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔